पिछले एपिसोड 58 में मैंने आपको हाल अहवाल सुनाया है शेख मुमताज़ साहब के घर की दावत का, और अब एपिसोड 59। खैर, शेख साहब के घर की दावत के ज़िमन में एक बात कहना मैं भूल गया हूँ कि वो पहले साल जब मेरे पास, वो हर साल आया करते थे, बल्कि मेरे ख्याल में साल में 2 मरतबा आते थे। शायद वो कोई स्मगलिंग का कारोबार करते हो, इस वजह से अक्सर आना जाना हो, या रिश्तेदारों की कसरत की वजह से अक्सर आना जाना रहता हो। एनीवे, वो एक बार तशरीफ़ लाए तो मैंने उनसे फरमाइश की कि जी आप मुझे मेरी बेटियों के लिए 3 साड़ियाँ बनारसी असल बनारसी साड़ियाँ ला दें। तो अगले साल जब वो आए तो उन्होंने कहा जी हम वो साड़ियाँ ले आए हैं। उस दिन फिर मैंने उनको अपने घर दावत दी, और वो मेरे घर जब आए तो उन्होंने वो 3 साड़ियाँ दी, और मुझे अब उनकी एग्जैक्ट कीमत याद नहीं है। बहरहाल जो भी उन्होंने बताई, अगरचे वो मेरी हैसियत और औकात से बहुत ज़्यादा थी, इसके बावजूद मैंने उनको उसकी पूरी कीमत अदा की, वो तीनों साड़ियाँ। और वो फिर हमने एक मुनज़्ज़ा को, एक मदिया को और एक सोबिया को दी। ये एक अहम बात थी जो मैं भूल गया शेख मुमताज़ साहब के हवाले से कहने में। फिर जब हम उनके घर गए तो उन्होंने कुछ छोटे मोटे तोहफ़े दिए बेटियों के लिए, वो भी हम लेकर आए थे। एनीवे, अब मैं आपको हाल सुनाता हूँ अजमेर शरीफ की हाज़री का। जैसा कि मैंने पहले मुख्तसरन अर्ज़ किया था कि मेरे अब्बा जान ने मन्नत मानी थी कि मेरी पैदाइश पर वो वहाँ चावलों की देग बांटेंगे, तो वो तो ना पूरी कर सके। मुझे वो ताकीद कर गए थे कि तुम ज़रूर जाना, और जब जाना तो फिर वहाँ मेरे नाम से चावलों की एक देग बांटना। तो अब लिहाजा मेरा अव्वलीन मकसद ये था कि हिंदुस्तान पहुंचकर मैं सबसे पहले अपने अब्बा जान की मन्नत पूरी करूं। तो मैंने वो जो पहले दिन हम गए थे, यानी 14 तारीख की सुबह जब हम गए थे ना कुंदन लाल जी की उस दुकान पर जहाँ वो इनामी बॉन्ड्स का काम होता है, वहाँ बहुत सारे लोग बैठे थे। उनमें एक बहुत ही नफीस इंसान जिनसे मेरी मुलाकात हुई, उनका नाम था नंदलाल जी। राजपूत थे, और राजपूतों से मुझे वैसे ही मैं बड़ी कदर करता हूँ राजपूत लोगों की। तो वो अपने मिजाज की वजह से वो मुझे बहुत पसंद आए। वो काफ़ी अर्सा पहले फ़िशरीज़ डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ दिल्ली से रिटायर हुए थे, या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से रिटायर हुए थे शायद, फिशरी, बहरहाल मुझे ये याद है फ़िशरीज़ डिपार्टमेंट से रिटायर हुए थे। और वो भी सराइकी स्पीकिंग थे, और बहुत ठेठ सराइकी बोलते थे। उनके अक्सर लफ्ज़ तो मतलब मुझे हैरान परेशान कर देते थे अक्सर। बहरहाल उनका कुंदन लाल जी जो यानी ये इलाका था लक्ष्मी नगर, जहाँ इनकी दुकानें थी। लक्ष्मी नगर का एक विजय चौक आता है, विजय चौक के बिल्कुल कोने पर ऊपर एक बिल्डिंग के ऊपर कुंदन लाल जी की वो दफ्तर था जहाँ बॉन्ड्स का काम होता था, और उनके सामने वाली नुक्कर पे दूसरी तीसरी दुकान छोड़ के नंदलाल जी की एक गारमेंट्स की, बच्चों के ये जो होते हैं गारमेंट्स की दुकान थी, बच्चों के लिबास और इस तरह की। और उसके साथ ही एक बड़ी दुकान उनके बेटे उमेश बुटन गोल्डी, हाँ ये इनका पूरा नाम था नंदलाल बुटन उनकी ज़ात होगी, नंदलाल बुटन। तो उनके बेटे का नाम था, उनके 1 2 3 बेटे थे। तो जो उनका सबसे छोटा बेटा था उमेश बुटन गोल्डी, वो उस वक्त 29 बरस का था,
اور اس کی بہت شاندار دکان تھی انہیں یعنی بچوں کے کپڑوں کی، جرسیوں کی، اور یہ جو حوضری کا سامان ہوتا ہے، اور چلتی دکان تھی، اور بازار بہت زبردست تھا۔ امیش بٹن، جو ان کا چھوٹا بیٹا تھا اس کو گولڈی کہتے تھے۔ امیش بٹن تو شاید کسی کو بھی پتہ نہیں تھا کہ اس کا نام امیش بٹن امیش ہے، سب اسے گولڈی گولڈی کہتے تھے، بازار میں بھی گھر میں بھی۔ اور گولڈی جو ہے وہ اس کی مرحومہ دادی نے اس کا نام رکھا تھا کہ جب وہ چھوٹا سا بچہ تھا، یعنی سال 1.5 سال کا، تو اس کی دادی نے اس کا نام گولڈی رکھا اس نسبت سے کہ وہ سونے کے دل والا بچہ تھا، یعنی اس کی ہر حرکت سے ایسے محسوس ہوتا کہ اس کا دل جو ہے وہ سونے کا بنا ہوا ہے، اتنا یعنی اس میں خوبصورت خصلتیں ہیں، اور وہ شاندار انسان تھا۔ تو جس وقت ہم کندن لال کی اس دکان میں بیٹھے تھے اور 7-8 بزرگ ہمارے ساتھ بیٹھے تھے، تو ان کے ساتھ یہ امیش بٹن گولڈی بھی، ایک نوجوان لڑکا، ہماری خدمت کے لیے آ جا رہا تھا، کبھی چائے لا رہا ہے، کبھی کچھ، کبھی سموسے لے آیا، تو وہ آ جا رہا تھا۔ تو وہاں اس سے تعارف ہوا امیش بٹن گولڈی سے۔ اچھا، وہاں اس دن 14 اپریل کو جب میں ان کی دکان پر بیٹھا تھا تو ایسے ہلکا سا ذکر ہوا کہ ہم نے اجمیر جانا ہے۔ میں نے ان سے پوچھا کہ اجمیر کی بس کہاں سے ملے گی، یا ٹرین، یا کوئی چیز جو مجھے اجمیر پہنچا دے۔ تو ان میں جو گولڈی تھا، امیش بٹن گولڈی، اس نے کہا کہ جناب انکل، اگر آپ وہاں جانا چاہتے ہیں تو میں آپ کو کار پر لے چلتا ہوں۔ پتہ چلا کہ وہ دہلی سے 400 کلومیٹر دور جگہ ہے اجمیر۔ تو میں ان کو یہ زحمت نہیں دینا چاہتا تھا، میں چاہتا تھا بس پر جاؤں، ایک تو ہم اکیلے آرام سے جائیں گے، اور یعنی دوسرا ہندوستان کی بسوں کا سفر بھی ہو جائے گا اور علاقہ بھی دیکھتے جائیں گے۔ لیکن جب گولڈی نے یہ پیشکش کی تو میں متذبذب تھا اس کو قبول کرنے میں، لیکن پھر بالآخر انہوں نے یہ کہہ کر، گولڈی نے مجھے مجبور کر دیا کہ جناب میں نے بھی بہت عرصہ پہلے ایک منت مانی تھی کہ اگر ایسا ہو گیا تو پھر میں، یعنی اس نے بھی اپنے بیٹے کے بارے میں ہی کوئی منت مانی ہوئی تھی، تو پھر میں جو ہے اجمیر شریف جا کر چاولوں کی دیگ بانٹوں گا۔ تو میں نے بھی اپنی منت پوری کرنے کے لیے وہاں جانا ہے، اور بلکہ کئی سالوں سے یہ کام پینڈنگ چلا آ رہا ہے۔ تو اب شاید اللہ نے یا بھگوان نے آپ کو اسی لیے بھیجا ہے کہ میں آپ کے بہانے سے وہاں درگاہ اجمیر شریف خواجہ غریب نواز چشتی، حضرت معین الدین چشتی خواجہ غریب نواز کے دربار پر حاضری دوں۔ لہٰذا میں بڑی خوشی سے اور بڑی آپ کی منت سماجت کرتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ چلیں، ہم کار پر چلیں گے۔ اب اتنی بات کے بعد ہمارے پاس گنجائش نہیں رہی اس کی پیشکش کو ٹھکرانے کی، تو ہم نے مان لیا، طے پایا کہ ہم شام کو 4 بجے چلیں گے، کیونکہ 4 بجے تک اس کو کوئی بہت ضروری کام تھا اور جس کو ٹالا نہیں جا سکتا تھا۔ یعنی مجھے گمان ہے کہ کوئی ایسے کام تھے، یا اس نے گاڑی کی مرمت کرانی تھی، یا اس کا کوئی کاروباری مسئلہ تھا، اس کا کوئی مال جانا یا آنا ہوگا، یعنی بہرحال میں نے بتایا کہ بھی 4 بجے اگر ہم 4-5 بجے یہاں سے نکلیں گے تو 400 کلومیٹر کا سفر، تو اس کا مطلب ہے ہم رات کو کریں گے تو مزہ نہیں آئے گا سیر کا۔ تو اس نے کہا جی میری سخت مجبوری ہے، تو میں 5 بجے کی بجائے 4 بجے تو کر سکتا ہوں، لیکن اس سے پہلے یہ ممکن نہیں ہے۔ لہٰذا 4 بجے وہ آیا، تو اس کے ساتھ ایک اور لڑکا بھی تھا۔ تو میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ اس نے کہا جی یہ ڈرائیور ہے جو میں لے آیا ہوں، کیونکہ میں جو ہے میری گردن میں درد ہوتا ہے، تو میں زیادہ دیر
ड्राइविंग कंसंट्रेट नहीं कर सकता, तो मैं थोड़ी थोड़ी देर बाद जो गर्दन पीछे लटका लेता हूँ तो उससे मुझे चैन मिलता है। मैं, हालांकि वो नौजवान आदमी था, 29 बरस में। बहरहाल तो अब उस लड़के का नाम भी मुझे भूल गया है कि वो क्या था। एनीवे फिर हम जनाब 4 बजे दिल्ली से निकलते निकलते 5 बज गए हमें शहर को क्रॉस करते करते। फिर हम रात को तकरीबन, हाँ, रास्ते में हम भटक गए। हमने फ़र्ज कीजिए जाना रात का वक्त था और राजस्थान रेगिस्तान, ना कोई इंसान ना आदमजाद, वीरान सड़कें। आप तसव्वुर करें ना कि जैसे हमारे रेगिस्तान है, तो ऐसे ही रेगिस्तान इंडिया का राजस्थान जो है वो बहुत बड़ा, यानी अगरचे वहाँ शहर भी बहुत अच्छे अच्छे हैं, लेकिन बहरहाल वो एक बहुत बड़ा रेगिस्तान है। तो हम उस रेगिस्तान में भटक गए और वहाँ सड़कें इतनी छोटी है कि अगर आप किसी ट्रक के पीछे फंस गए हैं बदकिस्मती से, तो आप उसको ना इधर से क्रॉस कर सकते हैं ना इधर से, क्योंकि इधर भी रेत है इधर भी रेत है। अगर आपने ये रिस्क लिया कि ज़रा हम यूँ क्रॉस कर लेंगे तो रेत में आपकी गाड़ी फंस जाएगी। तो इस वजह से हमें बड़ी देर लगी और हम रात को 2 बजे पहुँचे जनाब वहाँ दरबार पर। तो वहाँ उस दिन जुमेरात थी, 1:30 होंगे या 2 होंगे, बहरहाल काफ़ी रात हो गई थी। तो हम सीधे दरबार पर गए और वहाँ बड़ा रश था, बड़ी रौनक लगी हुई थी अंदर जनाब। रात को 1:30 बजे वो 100 मन वाली देग पकाई जा रही थी जर्दे की, और लोगों का एक हजूम था और कवाली हो रही थी। फिर कवाली तो खैर हमारे थोड़ी देर बाद ख़त्म हो गई क्योंकि रात बहुत हो गई थी। तो दरबार में दाखिल होते ही एक शख्स, उसका नाम नदीम कुरैशी था, वो हमारे पीछे लग गया। उसको पता चल गया कि हम पाकिस्तान से आए हैं, तो वो हमारे ज़िम्मे लग गया। अब वो कहे कि जी मैं पाकिस्तान से आने वालों की खिदमत के लिए दरगाह शरीफ की तरफ से नामज़द हूँ। आप बिल्कुल ना घबराएं, मैं कोई प्रोफेशनल गाइड नहीं हूँ, मैं कोई यानी वो जिस तरह पैसे लूटने वाले लोग होते हैं वो नहीं हूँ। मैं तो ये देखे ये बैज लगा हुआ है, मैं तो इस दरगाह का मुलाजिम हूँ और दरगाह की तरफ से आपकी मदद करने के लिए यहाँ तैनात हूँ। तो उसने फिर हमें दरगाह शरीफ, हम कुछ देर तो बिल्कुल उसके चक्कर में ना आए। हमने कहा ये ऐसे फराडी और फरेबी लोग होते हैं, लेकिन बिल आखिर हमने देखा कि हमारे पास और कोई रास्ता भी नहीं है। अच्छा, मगर कुछ पैसे इसको देने भी पड़े तो दे देंगे। तो वो लेकर हमें जनाब फिर उसने पूरे दरगाह की बहुत यानी शानदार सैर कराई। बहुत बड़ी दरगाह थी, उसके कई दीवान खाने, कई ईवान, कई कमरे, उनके अंदर बनी हुई मस्जिदें कि ये फ़लाँ शहज़ादी ने ये मस्जिद बनवाई थी, फ़लाँ शहज़ादे ने ये बनवाया, फ़लाँ बादशाह ने ये चीज़ ऐड कराई, फ़लाँ ने ये। तो बहुत सारी चीज़ें थी जो अदरवाइज़ हमें पता भी नहीं चल रही थी कि क्या क्या हैं और किसने बनवाई हैं। अलकिस्सा उसने हमें दरबार की बहुत अच्छी सैर कराई और हमें तबर्रुक भी लेकर दिया। जो मेन दरगाह जहाँ हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी की कब्र है, वो दरवाज़ा उस वक्त बंद हो चुका था। यानी वो एक कमरे में है, कमरा बड़ा सारा कमरा है, तो उस पर उस वक्त ताला लगा हुआ। उसने कहा ये सुबह आप 5 बजे खुलेगी, ये 1 बजे बंद हो जाती है और आप 1 बजे के बाद आए हैं। लिहाजा हमने सोचा कि हम कल सुबह फिर आ जाएंगे। बहरहाल फिरते फिराते उसके बाद हमने नदीम कुरैशी से कहा कि हमने कहीं सोना है, यानी हमने रात गुजारनी है। तो वो हमें दरबार से मुल्हिक एक होटल तो नहीं कहना चाहिए, सराय नुमा, जो कि उस दरबार की तरफ से ही थी, वहाँ ले गया और वहाँ उन्होंने हमें एक कमरा दिया। गालबन 15 रुपये किराया था या 20 रुपये, यानी बहुत कम किराया था,
لیکن وہاں زمین پر گندے مارے گدے بچھے ہوئے تھے جن میں سے بو آ رہی تھی، اور کمرے میں ایک مریل سا پنکھا تھا اور بہت گرمی تھی، حالانکہ یہ اپریل کا مہینہ تھا لیکن شدید گرمی تھی۔ تو میں نے کہا بھئی ہم یہاں نہیں سوتے، ہم تو باہر کسی ایئر کنڈیشن ہوٹل میں جائیں گے۔ دربار سے نکلے تو سامنے بہت بڑا بازار ہے، اجمیر بازار، اس میں بڑے بڑے ہوٹل، شاندار 3 سٹار 4 سٹار 5 سٹار، وہ بڑے، لیکن ان کے کرائے ایک تو کئی جو ہے اس وقت فل تھے، کیونکہ آج جمعرات تھی اور کل جمعہ تھا، تو لوگ جو ہے دور دراز سے آ کے تو وہ ہوٹل بک کرا لیتے ہیں، تو کہیں جگہ ہی نہیں ہوتی۔ بہرحال ایک بھنے ترٹے ہوٹل میں ہمیں جگہ مل گئی، جہاں 250 روپے کا کمرہ تھا۔ اس کمرے میں پنکھا تو تھا، کمرہ بھی صاف ستھرا تھا، باتھ روم بھی تھا اس میں، لیکن اس میں اے سی نہیں تھا۔ تو ہم نے وہاں 2 کمرے کرائے پر لیے، ایک میں گولڈی اور اس کا وہ ڈرائیور، اور ایک میں اور میری بیوی۔ تو میں نے تو جاتے ہی بستر کی چادر اتاری، اس کو پانی میں بھگویا، ٹھنڈا ٹھار کیا، اور سارے بستر کو میں نے گیلا کیا، اور پھر مزے کی تان کے پنکھے کے نیچے سو گیا۔ اس وقت رات کے 3 بجے تھے، یا اس سے بھی اوپر کا ٹائم ہوگا۔ طے یہ پایا کہ ہم صبح 6 بجے اٹھیں گے، 6 بجے اٹھ کے ہم پھر دربار پر جائیں گے، دربار کی زیارت کر کے ہم 7 بجے تک ناشتہ کر کے یہاں سے روانہ ہو کر راستے میں وہ کون سا شہر تھا، ایک بہت عظیم شہر آتا ہے جس کو وہ چلے مجھے ابھی یاد آتا ہے تو میں آپ کو بتاتا ہوں، گلابی شہر جس کو کہتے ہیں، وہ پتہ نہیں کیا، یعنی اجمیر کے ساتھ مجھے اب کنفیوز کر رہا ہوں۔ بہرحال تو ہمارا خیال تھا کہ ہم اس شہر جائیں گے اور وہاں جا کر اس شہر کی سیر کریں گے، اور پھر رات کو ہم وہاں سے چلیں گے، اور 7-8 بجے وہاں سے چلیں گے، اور پھر ہم دلی چلے جائیں گے۔ یہ تھا ہمارا پروگرام۔ اور لیکن جب ہمیں وہ دیر ہو گئی تو پھر میں نے گولڈی سے کہا کہ یار 7 بجے سے پہلے نہ اٹھانا، کچھ تو نیند پوری کرنے دو۔ تو یہ تھا ہمارا اس دن۔ اگلے دن کی میں اگلی قسط میں سناتا ہوں احوال۔